मलिका बल्कीस का तख्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। किस्से कहानियाँ इब्तदा से ही इंसान के लिए दिलचस्पी का बायस रहे हैं। अगर कहानी हकीकी और तारीख साज हो तो इसमें से इंसान को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। ये कहानी है हक और बातिल की। ये दास्तान है एक ऐसी मलका की जो शानदार तमद्दुन के वारिसों में से थी। ये किस्सा है एक ऐसे बादशाह का जिससे चरिंद परिंद और जिन्नात बातें किया करते थे और वो उनका हाकिम था। एक ऐसी औरत की दास्तान है जो शाहाना वक़ार की मालिक, ताकतवर और मगरूर थी, जिसका सामना एक हिकमत वाले और ज़बरदस्त बादशाह से हुआ। और यूं दो अलग अलग कहानियां एक हो गईं। कौन ज़बरदस्त था और कौन ज़ेरे दस्त हुआ। अगर आप जानना चाहते हैं कि मलका बल्कीस कौन थी और उसका तख्त कैसा था जब उसका सामना हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से हुआ, तो उसके बाद कहानी में क्या मोड़ आया, इस सब के बारे में तफसील से जानना चाहते हैं तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन इकराम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक जलीलुल क़दर पैगंबर थे जिन्हें अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह बहुत सी इम्तियाजी खसूसियात से नवाजा था। अल्लाह ताला ने उनको परिंदों की बोलियां सिखाईं। इमाम कर्तबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर में इस बारे में यूं बयान किया है कि किस तरह मुख्तलिफ परिंदों की बोलियों पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये परिंदे क्या क्या कह रहे हैं, और तकरीबन हर परिंदे की बोली नसीहत का कोई जुमला था। जैसे कि सूरह नमल में इरशाद होता है, उसने कहा, ऐ लोगो, हमको परिंदों की बोलियां समझने की तालीम दी गई है और हमें हर किस्म की ज़रूरी चीज़ें दी गई हैं। परिंदों की बोली को ख़ास तौर पर बयान करने का मतलब हुदहुद परिंदे का मशहूर वाक़या है, वरना हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को तो हर चरिंद परिंद और तमाम हशरातुल अर्ज़ की बोलियां सिखाई गई थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के खसूसी इम्तियाज़ात में एक ये भी था कि अल्लाह ताला ने हवा को उनके हक़ में मुसख्खिर कर दिया था और वो उनके ज़ेरे फरमान कर दी गई थी। चुनांचा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब चाहते तो एक महीने की मुसाफत सुबह के वक्त और एक महीने की मुसाफत के बराबर सफ़र शाम को तय कर लेते। तफसीर इब्ने कसीर में तख्ते सुलेमान जो हवा पर चलता था उसकी कैफियत ये बयान की गई है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने लकड़ी का एक बहुत बड़ा और वसी तख्त बनवाया था जिस पर वो अपने लश्कर और जंगी साजो सामान समेत सवार हो जाया करते थे, और फिर हवा को हुक्म देते कि वो इस अजीमुशान और वसी व अरीज़ तख्त को अपने कंधों पर उठाकर उनके हुक्म के मुताबिक कहीं उतार दे। ये हवाई तख्त सुबह से दोपहर तक एक महीने की मुसाफिर तय कर लिया करता, और इसी तरह दोपहर से शाम तक एक महीना की यानी 2 दिन में 2 महीनों जितना सफ़र हो जाता, यानी एक दिन में 2 महीनों जितना सफ़र कर लिया जाता था। नाज़रीन इकराम, इब्ने अबी हातिम ने हज़रत सईद बिन जुबैर से नकल किया है कि इस तख्त सुलेमानी पर 6 लाख कुर्सियाँ रखी जाती थी, जिसमें सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ अहले ईमान इंसान सवार हुआ करते थे और उनके पीछे अहले ईमान जिन बैठे हुआ करते थे। फिर परिंदों को हुक्म होता कि वो पूरे तख्त पर साया कर लें ताकि सूरज की रोशनी से तकलीफ न हो। फिर हवा को हुक्म दिया जाता, वो इस अजीमुशान मजमा को उठाकर जहाँ का हुक्म होता वहाँ पहुँचा देती। अल्लामा कर्तबी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया है कि 4 लाख कुर्सियाँ तख्त पर रखी जाती थीं। फिर मर्तबे के एतबार से इंसान और जिन बैठा करते थे और सुबह के वक्त बैतुल मक़दस से अस्तखर का सफ़र करते और रात को फिर बैतुल मक़दस में गुजारते। बाज़ रिवायात में आता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस पूरे हवाई सफ़र के दौरान सर झुकाए अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहते, दाएं से बाएं न देखा करते और अपने अमल से तवाज़ुह का इजहार फरमाते। अल्लाह ताला ने सूरह सबा में बयान फरमाया, और सुलेमान के बस में हवा कर दी, उसकी सुबह की मंजिल 1 महीना की और शाम की मंजिल 1 महीने की राह होती। हमने उसके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा बनाया और जिन्नों में से वो जो उसके आगे काम करते उसके रब के हुक्म से, और जो उनमें से हमारे हुक्म से फिरे, हम उसे भड़कती आग का मज़ा चखाएंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जिन्नात को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के काबू में दे दिया और उन्हें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहकाम की पैरवी करने का हुक्म दिया, और इरशाद फरमाया कि जिन्नात में से जो भी हमारे हुक्म से फिरा और उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फर्माबरदारी न की
تو ہم اسے بھڑکتی آگ کا عذاب چکھائیں گے۔ ایک قول یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی نافرمانی کرنے والے جنوں کو آخرت میں بھڑکتی آگ کا عذاب چکھایا جائے گا، اور ایک قول یہ ہے کہ یہ عذاب دنیا میں ہی چکھا دیا گیا۔ اور یہ اس طرح ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جنات پر ایک ایسا فرشتہ مقرر فرما دیا جس کے ہاتھ میں آگ کا کوڑا ہوتا تھا، اور جو جن حضرت سلیمان علیہ السلام کی اطاعت سے روگردانی کرتا تو وہ فرشتہ آگ کے کوڑے سے اس جن کو ایسی ضرب مارتا کہ وہ اسے جلا کر رکھ دیتی۔ ناظرین اکرام، حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے ان کی بادشاہت کے زمانے میں ان کے گھوڑے پیش کیے گئے۔ یہ بہت تیز رفتار تھے جو 3 ٹانگوں پر کھڑے رہتے تھے۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ یہ پردار گھوڑے تھے، تعداد میں 20 تھے۔ ابراہیم تمیمی نے گھوڑوں کی تعداد 20,000 بتلائی ہے۔ کہتے ہیں یہ گھوڑے بہت تیز رفتار تھے، ان پر بیٹھ کر یوں لگتا جیسے ہوا میں تیر رہے ہوں۔ جب اس کے روبرو شام کے وقت اصیل گھوڑے پیش کیے گئے جو تیز رفتار تھے تو سلیمان نے کہا، میں اپنے رب کے ذکر سے مال کی محبت میں لگ کر غافل ہو گیا، یہاں تک کہ سورج پردے میں چھپ گیا، ذرا ان کو میرے پاس لے آؤ۔ چنانچہ سلیمان علیہ السلام نے ان کی پنڈلیوں پر اور گردنوں پر ہاتھ صاف کرنا شروع کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ گھوڑوں کا معائنہ کرتے اور دیکھتے ان کی عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کسی علاقے میں جہاد کرنے کی غرض سے گھوڑوں کی دیکھ بھال کر رہے تھے کہ اسی دوران مقررہ عبادت کا وقت ہو گیا تو افسوس کرنے لگے اور ان گھوڑوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، اور کہتے ہیں کہ 900 گھوڑے ذبح کیے گئے۔ ابو داؤد میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبوک یا خیبر کے سفر سے واپس آئے، گھر میں تشریف فرما تھے، جب تیز ہوا کے جھونکے سے گھر کے کونے کا پردہ ہٹ گیا، وہاں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کھیلنے کی گڑیا رکھی ہوئی تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر بھی پڑ گئی۔ دریافت کیا، یہ کیا ہے؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، یہ میری گڑیاں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ بیچ میں ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے 2 پر بھی کپڑے کے لگے ہوئے ہیں۔ پوچھا، یہ کیا ہے؟ کہا، گھوڑا ہے۔ فرمایا، یہ اس کے اوپر دونوں طرف کپڑے کے کیا بنے ہوئے ہیں؟ کہا، یہ دونوں اس کے پر ہیں۔ فرمایا، اچھا، گھوڑا اور اس کے پر بھی؟ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پردار گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری دانت بھی دکھائی دینے لگے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس صلہ میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا جو گھوڑے سے کہیں زیادہ تیز رفتار ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو انسانوں، پرندوں، حتیٰ کہ جن اور حیوانات پر بھی حکومت عطا کی گئی تھی۔ ایک بار حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، اے میرے رب، مجھے معاف فرما اور مجھ کو ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے سوا کسی اور کو نہ ملی ہو، بے شک تو ہی بڑا دینے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی دعا کو قبول فرما لیا اور ایک ایسی عجیب و غریب حکومت فرمائی جو ان سے پہلے اور بعد میں کسی کو میسر نہیں آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جنات سے سخت کام لیا کرتے۔ بعض جنات بڑی بڑی عمارات بھی تعمیر کیا کرتے، بعض دریاؤں میں غوطہ لگا کر ان میں سے جوہر نکال کر لایا کرتے، اور جنات میں سے بعض وہ تھے جو سلیمان علیہ السلام کے لیے سمندر میں غوطہ لگاتے تھے۔ ایک اور جگہ پر ارشاد ہوتا ہے کہ اسی طرح جنات کو بھی جو عمارت تعمیر کرنے والے اور غوطہ لگانے والے تھے ان کو زیر فرمان کر دیا تھا، اور ان کو بھی جو زنجیروں سے بندھے رہتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ان سے بڑے بڑے قلعے اور مساجد تعمیر کروایا کرتے تھے، اور دوسری بڑی بڑی عمارتیں بھی وہ بنوایا کرتے تھے۔ اسی لیے ان طاقتوں کے حاصل ہونے کی وجہ سے دنیا کے بڑے بڑے شاہ ان کے سامنے پس و پشت ہو جاتے اور عاجز ہو جایا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور بہا دیا ہم نے تانبے کا چشمہ سلیمان علیہ السلام کے لیے۔ تانبے جیسی سخت دھات کو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے پانی کی طرح بہنے والا سیلاب بنا دیا، جو پانی کے چشمے کی طرح جاری تھا اور گرم بھی نہیں تھا کہ آسانی سے اس کے برتن اور دوسری چیزیں بنا سکیں۔
ابن عباس نے فرمایا یہ چشمہ اتنی دور تک جاری ہوا کہ اس کی مسافت 3 دنوں اور 3 راتوں میں طے ہوئی۔ یہ ارض یمن میں جاتا تھا۔ یہ تانبا انہی کے وقت سے کام میں آ رہا تھا۔ دوستو، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر میں جنات، انسان اور پرندے شامل تھے، جن کی ترتیب بہت منظم انداز میں کی گئی ہوتی۔ دائیں والے بائیں طرف نہ جاتے اور بائیں والے دائیں طرف نہ جاتے، کوئی کسی سے آگے نہ نکل جائے۔ ان کا چلنا ٹھہرنا، دائیں بائیں مڑنا ایک قاعدے اور ضابطے کے مطابق ہوتا تھا۔ سورہ نمل میں آتا ہے کہ یہاں تک جب وہ چیونٹیوں کی وادی پر آئے تو ایک چیونٹی نے کہا، اے چیونٹیوں، اپنے گھر میں داخل ہو جاؤ، کہیں سلیمان اور ان کے لشکر بے خبری میں تمہیں کچل نہ ڈالیں۔ جب اس لشکر کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام چلے تو ایک جنگل سے گزر ہوا جہاں پر چیونٹیوں کا لشکر تھا۔ لشکر سلیمان کو دیکھ کر ایک نے دوسروں سے کہا کہ جاؤ، اپنے اپنے سوراخوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان چلتا ہوئے تمہیں رون ڈالے اور انہیں علم بھی نہ ہو۔ حضرت حسن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چیونٹیاں دیکھنے میں ایک چھوٹی سی مخلوق ہیں، لیکن ان کی باقاعدہ منظم فوج ہوتی ہے جس میں جاسوس ہوتے ہیں، اور خطرے کے وقت ایک سراغ رساں سپاہی باہر نکلتا ہے اور اندر والوں کو حالات سے آگاہ کرتا ہے۔ اس موقع پر اطلاع دہندہ نے بڑی احتیاط سے کام لیا اور اطلاع دیتے ہوئے وہ نہیں جاننے پر زور دیا۔ اس سے ظاہر ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر ظالم نہیں تھا، لیکن لا علمی میں ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ننھی مخلوق کو کچل جائے اور گزرنے والوں کو خبر بھی نہ ہو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ بات سن لی اور اس چیونٹی کی فراست اور کلام کرنے کی احتیاط پر آپ کو ہنسی آ گئی، اور اللہ کی اس نعمت سے متاثر ہو کر دوام اعلیٰ لشکر کی توفیق طلب کی اور انبیاء کی جماعت میں شامل رہنے کی دعا کی۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سفر کے دوران ہدہد کو ظاہر ہونے کا حکم دیا۔ ہدہد اس وقت موجود نہیں تھا۔ اس کے بغیر اطلاع غیر حاضر ہونے پر آپ کو غصہ آیا اور فرمایا، اگر ہدہد نے غیر حاضری کی معقول وجہ نہیں بتائی تو اسے سخت سزا دوں گا یا ذبح کر دوں گا۔ ابن کثیر میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہدہد کا نام عنبر تھا۔ آپ نے فرمایا اگر اس نے اپنی غیر حاضری کی معقول وجہ بتائی تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کو سخت سزا دی جائے گی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا کہ تمام پرندوں میں سے صرف ہدہد کو کیوں بلایا گیا؟ آپ نے جواب دیا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے کسی ایسی جگہ قیام فرمایا تھا جہاں پانی نہیں تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدہد کو یہ خاصیت عطا فرمائی تھی کہ وہ زمین کے اندر کی چیزوں اور زمین کے اندر بہنے والے چشموں کو دیکھ لیتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا مقصد یہ تھا کہ ہدہد سے معلوم کریں کہ اس میدان میں کتنی گہرائی میں پانی ہے۔ ہدہد کی نشاندہی کے بعد وہ جنات کو حکم دیتے کہ زمین کھود کر پانی نکالو۔ ہدہد زمین کے اندر کی چیزوں کو دیکھ لیتا ہے، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ اسے زمین کے اوپر شکاری کا بچھایا ہوا جال نظر نہیں آتا اور عموماً جال میں پھنس جاتا ہے۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ ہدہد حاضر ہو گیا اور کہنے لگا، میں آپ کے لیے ایک ایسی خبر لایا ہوں جس کا آپ کو علم نہیں۔ میں آپ کے پاس ملک یمن سے ایک سچی خبر لایا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ ایک عورت وہاں لوگوں پر بادشاہی کر رہی ہے اور اسے وہاں ہر قسم کی چیز میسر ہے۔ اس کے وزیر اور مشیر 312 شخص ہیں اور ان میں سے ہر ایک کے پاس 12,000 کی جماعت ہے۔ اس کی زمین کا نام مارب ہے جو صنعا سے 3 میل کے فاصلے پر ہے۔ اس کا تخت شاندار قسم کا ہے جس پر وہ براجمان ہوتی ہے۔ تخت سونے سے موڑا ہوا ہے اور اس پر قیمتی لال اور جواہر لگے ہوئے ہیں۔ یہ 80 ہاتھ اونچا اور 40 ہاتھ چوڑا ہے اور 600 عورتیں ہر وقت اس کی خدمت میں مصروف رہتی ہیں۔ اس کا دیوان خاص ہے جس میں یہ تخت ہے۔ یہ بہت بڑا محل ہے جو بہت بلند و بالا اور کشادہ ہے۔ اس کے مشرقی حصے میں 360 طاق ہیں اور اتنے ہی مغربی حصے میں موجود ہیں، اور اس کی تعمیر اس طرح کی گئی ہے کہ روزانہ سورج ایک طاق سے نکلتا ہے اور اسی کے مد مقابل والے طاق میں غروب ہوتا ہے۔ اہل دربار صبح و شام اسے سجدہ کرتے ہیں اور سب لوگ سورج پرست ہیں، جن میں کوئی خدا پرست نہیں۔ سورہ نمل کی آیت 20 اور 22 میں ہے، میں نے اسے اور اس کی قوم کو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر سورج کو سجدہ کرتے ہوئے پایا، اور شیطان نے ان کے اعمال انہیں آراستہ کر کے دکھائے ہیں اور انہیں صحیح راستے سے روک لیا ہے، پس وہ ہدایت پر نہیں آتے کہ اللہ کو سجدہ کریں۔
जो आसमानों और ज़मीनों की पोशीदा चीज़ों को बाहर निकालता है, और जो कुछ तुम छुपाते हो और जाहिर करते हो, वो सब कुछ जानता है कि वही अजमत वाला अर्श का मालिक है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अब हम देखेंगे कि तूने सच कहा है या झूठ। अगर ये सब झूठ हुआ तो फिर तुझे सज़ा मिलेगी। तू ऐसा कर, मेरा ख़त ले जा और जाकर उसे दे, और फिर उसके पास से हट जा और देख वो क्या जवाब देते हैं। दोस्तों, हुदहुद उस ख़त को लेकर मलका बल्कीस के महल में गया। वो उस वक्त खलवत खाने में थी। उसने ताक में वो ख़त उसके सामने रख दिया और अदब से एक तरफ हो गया। ख़त का मजमून ये था, बेशक वो मकतूब सुलेमान की जानिब से है, और बेशक वो अल्लाह के नाम से शुरू किया गया है, जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। ख़त में फ़कत इतना ही लिखा था कि मेरे सामने सरकशी न करो, मेरी बात मान लो, तकब्बुर से काम ना लो, एक अल्लाह को मानने वाले मुखलिस बनकर मेरे पास चले आओ। मलका सबा ने अपने दरबार के सरदारों और दीगर अरकान ममलिकत को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त पढ़कर सुनाते हुए कहा, बेशक वो ख़त सुलेमान की जानिब से है, और बेशक वो अल्लाह ही के नाम से शुरू किया गया है, जो बहुत मेहरबान नहायत रहम वाला है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पहले अपना जिक्र किया, फिर अल्लाह का नाम जिक्र किया और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लिखा। इसकी तहकीक करते हुए अल्लामा अबुल हयान अंदलुसी फरमाते हैं, ये भी हो सकता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ही अपने नाम को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पर मुक़द्दम किया हो, ताकि मकतूब के शुरू में अल्लाह का नाम बल्कीस के हाथों में बेअदबी से महफूज रहे, क्योंकि उस वक्त बल्कीस काफिरा थी, ताकि शुरू में ख़त का उन्वान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का नाम हो और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में ख़त का उन्वान अल्लाह का नाम दिया हो। और ये भी हो सकता है कि मकतूब में पहले बिस्मिल्लाह लिखी गई हो और बल्कीस ने मकतूब पढ़ते वक्त पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का नाम पढ़कर लोगों को बताया हो कि यह ख़त किसकी जानिब से आया है। नाज़रीन किराम, जब मलका बल्कीस ने मोहर तोड़कर ख़त पढ़ा और अपने उमरा और वज़रा को जमा करके कहने लगी कि तुम सब जानते हो कि मैं किसी चीज़ का उस वक्त तक फैसला नहीं करती जब तक तुमसे मशवरा न कर लूं। इस बारे में सूरह नमल में इरशाद होता है, बल्कीस ने कहा, ए अहले दरबार, तुम मुझको मेरे मामला में मशवरा दो। मैं उस वक्त तक किसी बात का फैसला नहीं करती जब तक तुम लोग मेरे पास मौजूद ना हो। अहले दरबार ने कहा, हम पूरे ताकतवर और सख्त जंगजू हैं और हुक्म का इख्तियार आपको हासिल है। अहले दरबार ने जवाब दिया कि मरऊब होने की ज़रूरत नहीं। जहां तक लड़ाई का ताल्लुक है तो दुश्मन से मुकाबला करने के लिए हम बिल्कुल आमादा और तैयार हैं। हमारे पास हथियार मौजूद हैं, लेकिन लड़ाई का मामला आपके इख्तियार में है। अब आप खुद सोच लें। अहले दरबार ने अपने ताउन का यकीन दिलाया, मगर मलिका समझदार थी। उसने ख़त मिलने का मौज़ा देख लिया था और ये भी मालूम कर लिया था कि हज़रत सुलेमान के लश्कर के सामने उसका लश्कर कोई भी मतलब नहीं रखता और ना ही उसकी इतनी बासात है। अगर लड़ाई की नौबत आ गई तो मुल्क की बर्बादी के साथ साथ मैं भी सलामत नहीं रह सकूंगी। इसलिए उसने वजीरों और मुशीरों से कहा। उसने कहा, बादशाह जब किसी बस्ती में फातिहाना दाखिल होते हैं तो वहाँ के इज्जतदार बाशिंदों को जलील कर दिया जाता है, और ये लोग भी ऐसा ही करेंगे। मलका अक्लमंद थी। उसने कहा, इस वक्त लड़ना और ऐलान जंग करना मुनासिब नहीं। अगर फरीक मुखालिफ को गलबा और फतह हासिल हो गई तो वो हमारे मुल्क में तबाही मचा देंगे, इज्जतदारों को जलील करेंगे और उनसे हकारत आमेज सलूक करेंगे। मैं उन लोगों को कुछ तोहफे भेजकर मामला रफा दफा करने की कोशिश करती हूँ। इस तरह उनका ज़ोक भी मालूम हो जाएगा और मुमकिन है सर पर आई हुई मुसीबत भी टल जाएगी। लिहाजा उसने हर किस्म के बेशकीमत जवाहरात, घोड़े और खूबसूरत बांदियाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बतौर तोहफा दी। तारीख़ी इसराइली रवायात में बल्कीस की तरफ से आने वाले कासिदों और तोहफ़ों की बड़ी तफसीलात लिखी हुई हैं। इनके मुताबिक तोहफे में सोने की ईंटें और कुछ जवाहरात के अलावा 100 गुलाम और 100 कनीज़ें थीं, मगर कनीज़ों को मर्दाना जबकि गुलामों को जनाना लिबास में भेजा गया था। उन सब के पास बल्कीस का एक ख़त था जिसमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इम्तहान के लिए कुछ सवालात थे और तोहफ़ों के इंतखाब में भी उनका इम्तहान मकसूद था। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने नबी को उन तहाइफ की तफसील वही के ज़रिए पहले ही बता दी थी। चुनांचे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि शहर में दाखिल होने वाले रास्ते पर सोने और चांदी की ईंटों का फर्श बिछा दिया जाए
और रास्ते के दोनों जानिब सोने के बने हुए अजीब उल खलकत जानवर खड़े कर दिए जाएं। वुज़रा और मलका बिल्किस की जानिब से भेजे गए लोगों को तमाम कुर्सियां और फर्नीचर सोने का दिया गया। दरबार को हीरे और जवाहरात से मुज़य्यन किया गया। गर्ज जब मलका बिल्किस के कासिद अपने तहाइफ लेकर वहां पहुंचे तो उन्होंने ये सब कुछ देखकर बहुत शर्मिंदगी का इजहार किया और बहुत मरहूब भी हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कासिदों से फरमाया, क्या तुम लोग मालो दौलत से मेरी मदद करना चाहते हो? मगर देख लो, जो कुछ मेरे अल्लाह ने मुझे दिया है वो इससे बहुत ज्यादा है जो तुम्हें मुयस्सर है। तुम्हारे तोहफे तुम्हें मुबारक हों, इन्हें वापस ले जाओ। हम उन पर ऐसे लश्कर से हमला करेंगे जिनके मुकाबले में उनकी ताकत नहीं होगी और उन्हें वहां से बेइज्जत करके निकाल देंगे और वो जलील खार हो जाएंगे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका के तमाम सवालों के जवाब दे दिए और कासिदों से कहा कि उनके लिए पैगाम ले जाओ कि वो मुशरिकाना अफ़आल छोड़कर इस्लाम कबूल कर लें, लेकिन अगर वो माल का लालच देकर दीन हक से बचना चाहें तो तुम वापिस जाओ और उन्हें इत्तला दो कि जो बात होगी अब वो मैदान जंग में होगी। हर चीज़ उनको वापस ले जाकर दे दो और कह दो कि जंग के लिए तैयार रहें, और ये भी याद रखना कि मैं वो लश्कर लेकर चढ़ाई करूंगा कि वो सामने आ ही नहीं सकेंगी। कासिद अपने मुल्क वापस पहुंचे और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सख्त पैगाम के अलावा दरबार सुलेमानी का आंखों देखा हाल मलका को गोश गुजार किया। मलका बिल्किस एक समझदार, दाना और जहां दीदा औरत थी। फौरन समझ गई ये कोई आम बादशाह नहीं बल्कि वाकई अल्लाह के नबी हैं। लिहाजा अपने मुल्क को जंगो जदल से बचाने के लिए उसने नफ्स नफीस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में दाखिल होकर अपनी अतात का यकीन दिलाने का फैसला किया और एक दिन अपने मसाहबीन की एक जमात साथ लेकर मुल्क शाम की जानिब रवाना हो गई। दूसरी जानिब जिन्नात कदम बकदम दम दम की खबर आपको पहुंचा रहे थे। मलका भी रास्ते में थी कि अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वही के जरिए मुत्तले फरमा दिया कि मलका बिल्किस तुम्हारी फरमाबरदार बनकर हाजिर हो रही है। ये मौका था कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका और उसके मसाहबीन को मजीद शान एजाजी दिखाने का फैसला किया ताकि वो जान सकें कि अल्लाह के नेक लोग शानो मर्तबे में कुफार से कहीं ज्यादा ताकतवर और बाकमाल होते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ सरदारो, तुम में से कोई ऐसा है जो उनके फरमाबरदार होकर पहुंचने से पहले मलका का तख्त हमारे पास हाजिर कर दे? जिन्नात में से एक कवि हैकल जिन ने कहा, कबल इसके कि आप अलैहिस्सलाम अपनी जगह से उठें, मैं इस तख्त को आपके पास लाकर हाजिर कर सकता हूँ। मैं इस पर कादिर हूँ और ईमानदार भी हूँ। एक ऐसे शख्स जिसे किताब इलाही का इल्म था कहने लगा, मैं आपकी आंख झपकने से पहले उसे आपकी खिदमत में हाजिर किए देता हूँ। जब आपने उसे अपने पास मौजूद पाया तो कहने लगे, हाज़ा मिन फज़ली रब्बी, ये सब मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्रगुजारी करता पाया या कुफरान नेमत, और जो शुक्र करता है तो अपने फ़ायदे ही के लिए करता है। मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी तहरीर फरमाते हैं कि मलका बिल्किस के तमाम उमूल दौलत में तख्त शाही का इंतखाब शायद इसलिए किया गया कि वो इसकी सबसे ज़्यादा महफूज चीज़ थी, जिसे 7 मोहल्लात शाही के वस्त में एक महफूज महल के अंदर मुकफ़ल करके रखा गया था कि उसके अपने आदमियों का भी वहाँ से गुजरना होता। उसका दरवाज़ा या कुफल तोड़े बगैर मुंतकिल हो जाना और इतनी मुसाफत बैद पर पहुँच जाना हक ताला शानहू की कुदरत कामिला से मुमकिन है। कौम सबा का मजहब आतिश परस्ती और सूरज परस्ती था और वो कायनात के इस फ़लसफ़ा की कायल थी कि कायनात की हर खैर व शर की कुदरत कवाकब के हाथ में है और आफताब सबसे बड़ा है, लिहाजा उसकी इबादत करनी चाहिए। इसलिए सुलेमान अलैहिस्सलाम मलका को बताना चाहते थे कि कायनात की हर छोटी बड़ी चीज़ पर सिर्फ हकीकी खुदा की कुदरत है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा का इम्तहान लेने के लिए उसके तख्त में कुछ रद्दो बदल कर दिया। जब वो आई तो उनसे पूछा, क्या तुम्हारा तख्त भी इसी तरह का है? मलका ने कहा, ये तो गोया हू बहू वही है और हमें तो पहले ही मालूम हो गया था और हम फरमाबरदार हो चुके थे। मलका बिल्किस के आने से पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक ऐसी अजीब व गरीब इमारत बनाने का हुक्म दिया जिसमें नहायत शफाफ शीशा इस्तेमाल किया गया था। इस शीश महल के सेन में एक नहायत शानदार हौज बनवाया जिसके बहते पानी में मछलियां और दीगर आबी जानवर भरकर उसे शीशे से पाट दिया गया था। शीशा इस कदर शफाफ था कि जाहिरी नज़र में कोई पहचान ही नहीं सकता था कि पानी के ऊपर शीशे का फर्श है
حوض کا محل وقوع ایسا تھا کہ محل کے اندر جانے کے لیے لامحالہ اس پر سے گزرنا لازم تھا۔ یہ سب کچھ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے کہ ملکہ بلقیس کو نبوت کی اعجاز و شان دکھانے کے علاوہ اسے اپنی عظیم الشان سلطنت کی ظاہری شان و شوکت کی ایک جھلک بھی دکھا دی جائے، تاکہ ملکہ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی ظاہری اور باطنی شان و شوکت اور دینی اور دنیاوی جاہ و جلال کا اندازہ ہو سکے۔ استقبالیہ تقریب کے اختتام پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کو محل کے اس مخصوص حصے کی جانب چلنے کی دعوت دی جو جنات کے ذریعے خصوصی طور پر ملکہ کے لیے تیار کروایا گیا تھا۔ ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے طلسم میں کھوئی ہوئی تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی اندرونی کیفیت کا اندازہ کرتے ہوئے اسے ایک بار پھر محل کے اندرونی حصے میں چلنے کی دعوت دی۔ ملکہ بلقیس دنیا کی عظیم ترین بادشاہت کی حسین ترین ملکہ تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس دنیا میں کوئی اور ہستی بھی اس سے زیادہ جاہ و جلال کی مالک ہو سکتی ہے۔ ملکہ حیرتوں کے سمندر میں ڈوبی اپنی نشست سے اٹھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کو آگے بڑھنے کا اشارہ کیا اور خود چند قدم پیچھے ہو گئے۔ ملکہ نے آگے بڑھ کر شیش محل کے نفیس شفاف فرش پر قدم رکھنا چاہا، لیکن دیکھا کہ صحن میں پانی بھرا ہوا ہے جس میں محل کے ستونوں اور میزبانوں کا عکس نظر آ رہا ہے۔ تو ملکہ نے سوچا کہ شاید پانی سے گزر کر آگے جانا بھی اس ملک کی کوئی استقبالیہ رسم ہوگی، چنانچہ اس نے پانی سے گیلا ہونے سے بچانے کے لیے اپنا دامن اوپر اٹھایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں خود پر ظلم کرتی رہی، اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ رب العالمین کی مطیع و فرما بردار بنتی ہوں۔ یعنی ملکہ کو جب فرش کی حقیقت کا علم ہوا تو اسے اپنی کوتاہی اور غلطی کا احساس ہو گیا، اور انہوں نے اپنی کم علمی کا اعتراف کرتے ہوئے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا۔ ملکہ بلقیس کے مسلمان ہونے کے بعد کیا ہوا؟ قرآن کریم یا کسی مستند حدیث میں اس کی کوئی تفصیل نہیں ملتی۔ حضرت عبداللہ بن انینہ سے پوچھا گیا، کیا حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے ساتھ نکاح کر لیا تھا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ قرآن مجید میں اس معاملے میں جتنا بیان کر دیا ہے وہ کافی ہے، ہمیں بھی اس کے بعد کی تفصیل میں پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ دوستو، شیخ عبد الرحمن بن سلام کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دنیا کو وسیع کر دیا ہے اور دنیا کی طاقت ان کے ہاتھ میں ہو گئی ہے، تو کہنے لگے، اے میرے معبود، اگر آپ مجھے اجازت دیں کہ میں آپ کی تمام مخلوقات کو پورے سال کھلاؤں تو بہتر ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس وہی بھیجی کہ تو اس پر ہرگز قدرت نہیں رکھتا، لیکن ایک دن کی ضیافت کی اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی۔ اجازت ملنے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے تمام جنات اور انسانوں کو حکم دیا کہ وہ تمام کی تمام ان چیزوں کو جو زمین پر حلال ہیں، یعنی گائے، بیل، بکریاں، دمبے وغیرہ، اور ان تمام چیزوں کو جو جن سے حیوان میں سے ہیں، یعنی پرندے وغیرہ، کو جمع کریں۔ چنانچہ جنوں انس نے تمام کو جمع کر لیا اور بڑی بڑی دیگیں تیار کی گئیں، اور پھر ان تمام جانوروں کو ذبح کر کے ان کو پکا لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا کہ کھانے پر چلے تاکہ خراب نہ ہو، پھر کھانوں کو جنگل میں پھیلا دیا۔ اس کھانے کی دعوت کی لمبائی 1 مہینے کی مسافت کے برابر تھی اور اس کی چوڑائی بھی اتنی ہی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا فرمائی تو اللہ رب العزت نے وحی نازل فرمائی، اے سلیمان، تو مخلوقات میں سے کس سے دعوت شروع کرے گا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں سمندر کے جانوروں سے شروع کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے بحیرہ محیط کی ایک مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی ضیافت میں سے کھائے۔ چنانچہ وہ مچھلی آ گئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہنے لگی کہ میں نے سنا ہے تو نے ضیافت کا دروازہ کھول دیا ہے اور آج میری ضیافت تو کرے گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، ہاں ایسا ہی ہے، اور کھانا شروع کر۔ چنانچہ وہ مچھلی آگے بڑھی اور دسترخوان سے کھانے لگی۔ مچھلی نے اس قدر کھایا کہ کچھ دیر میں جتنا بھی کھانا تھا سب کچھ اکیلے کھا گئی۔ سب کچھ کھا کر مچھلی نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو آواز لگا کر کہا، اے سلیمان، مجھے اور کھانا کھلاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حیرانگی سے دیکھا اور فرمایا، تو سب کھا گئی، اب بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا؟ یہ جواب سن کر مچھلی بولی، کیا مہمان کے لیے میزبان کا ایسا جواب ہوتا ہے؟ اے سلیمان، آپ خوب جان لیں، میرے لیے جتنا آپ نے پکایا
इतना खाना मेरा अल्लाह मुझे दिन में 3 मर्तबा देता है, जबकि तू आज मेरे खाने में कमी की वजह बन रहा है और तूने मेरे खाने में कमी कर दी। ये सुनना था कि उसी वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने सजदा रेज़ हो गए। कहने लगे, पाक है वो ज़ात जो मखलूक़ात की रोज़ियों के साथ कफ़ालत करने वाली है कि जहाँ से मखलूक जानती भी नहीं कि कहाँ से आता है। नाज़रीन इकराम, कुरान करीम में मलका सबा के अलावा बहुत सी औरतों का जिक्र आया है, जिससे कुरान में औरत की अहमियत का अंदाज़ा होता है। कुरान जो हिदायत इंसानी के लिए नाजिल करता किताब है, उसमें बहुत सी औरतों का जिक्र है। औरत के वजूद पर ख़ास दलालत है। कुरान में औरत के जिक्र की क्या अहमियत है? कुरान मजीद में इरशाद है, तो उनके परवरदिगार ने उनकी दुआ कबूल कर ली और फरमाया, मैं किसी अमल को मर्द हो या औरत ज़ाया नहीं करता, तुम एक दूसरे की जिन्स हो। मजीद फरमाया, और जिस चीज़ में खुदा ने तुम में से बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी, उसकी हवस मत करो। मर्दों को उन कामों का सवाब है जो उन्होंने किए, और खुदा से उसका फजलो करम मांगते रहो। कुछ शक नहीं कि खुदा हर चीज़ से वाकिफ़ है। कुरान मजीद में मज़कूरा ख़वातीन की तादाद 24 है और किरदार 6 हैं: माँ, बहन, बीवी, बेटी, मलिका, मालकिन वगैरह। आदम की ज़ोज यानी हज़रत अम्मा हव्वा का जिक्र मिलता है। दोनों ने कहा, ऐ हमारे रब, हमने अपना बड़ा नुकसान किया, और अगर तू हमारी मग़फ़िरत न करेगा और हम पर रहम न करेगा तो वाकई हम नुकसान पाने वालों में से हो जाएंगे। हज़रत हव्वा के वजूद से इंसान की बराबरी का सबक मिलता है। गोया मर्द और औरत बराबर हैं, मगर अफसोस आज भी औरत को पाँव की जूती समझा जाता है, और कुछ मुकामात पर इस दौरे जदीद में भी जानवरों से बदतर सलूक रवा रखा जाता है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में नाम के साथ आया है, बल्कि पूरी सूरा का नाम मरियम रखा गया है। यह औरत के लिए एजाज़ की बात है। एक पाकीज़ा किरदार औरत थी, और जब फरिश्तों ने कहा, ए मरियम, अल्लाह ने तुझे बरगुज़ीदा कर लिया है और तुझे पाक कर दिया है और सारे जहां की औरतों में तेरा इंतखाब किया। ये बचपन ही से अल्लाह से ख़ास ताल्लुक़ रखती थी। जब बड़ी हुई तो अल्लाह ने तुझे बरगुज़ीदा कर लिया और तुझे पाक कर दिया और सारे जहां की औरतों में तेरा इंतखाब किया। वाह, मैं सदके तेरे स्क्रिप्ट के। ये बचपन ही से अल्लाह से ताल्लुक़ रखती थी। जब बड़ी हुई तो अल्लाह ताला ने इन्हें हज़रत ईसा की माँ बनाया। उम्मे मूसा ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ख़तरनाक दौर में जन्म दिया, जब मर्दों को शीर खवारगी में ही दफन करने का हुक्म दे रखा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ की तरफ वही की गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ की जानिब वही की गई और हिदायत दी गई कि अल्लाह के मंसूबों पर ईमान रखो और इनको दरिया में बहा दो। हमने मूसा की माँ को वही की कि इसे दूध पिलाती रहे, और जब कोई इसकी निस्बत कोई खौफ मालूम हो तो इसे दरिया में बहा देना। डर, खौफ, रंज न करना, यकीनन हम तेरी तरफ लौटाने वाले हैं और इसे अपने पैगंबरों में बनाने वाले हैं। ये सबा की मलका थी, इसको बल्कीस का नाम दिया गया। अरब के लोग इसको इसी लक़ब से याद करते हैं। कुरान मजीद में इसको एक अक्लमंद, ताकतवर औरत के तौर पर दिखाया गया है। हमने हुक्म दिया, उस तख्त को कुछ फेर दो, बदल दो, ताकि मालूम हो जाए कि ये राह पाती है या उनमें से होती है जो राह नहीं पाते। मज़कूरा औरतों का जिक्र कुरान पाक में खुला पैगाम है। अगर हम रूहानी तरक्की चाहते हैं तो सिर्फ नेक लोगों की सोबत ज़रूरी नहीं, बल्कि अल्लाह को पहचानने वाली आंख दरकार है। हक़ की रोशनी दिल पर तभी उतरती है जब उसको जज़ब करने वाला दिल, देखने वाली आंख हो। अक्ल सलीम का भी यही तकाजा है। आज की औरतों के लिए भी खुला सबक मौजूद है कि इस्लाम नाइंसाफ़ी नहीं करता, लिहाजा अपने अमाल की जिम्मेदार खुद हैं। अल्लाह ताला तमाम औरतों को सीधी राह पर चलाए। नाज़रीन इकराम, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं ये आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और कमेंट्स में हमें बताएं कि आप किन मौज़ूआत पर वीडियोज़ देखना चाहते हैं, और हमसे आप कमेंट्स में सवालात भी पूछ सकते हैं।